अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नजीब आलम शेख हूँ। आज की ब्लॉगर बैठक में अहम खबरें हैं जी, आपकी नज़र। सबसे पहले आपको खुश आमदीद मेरे ब्लॉगर बैठक में आने पर। सबसे पहले तो एक बड़ी गमज़दा सी खबर है कि बलूचिस्तान में एक और हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार हो गया है, जिसमें 2 मेजर और 3 SS कमांडो शहीद। अल्लाह ताला इन्हें अपनी जवार रहमत में जगह अता फरमाए, जन्नत में आला मकाम अता फरमाए, आमीन। फ़ौज का किरदार हमेशा से पाकिस्तान में बहुत अहम रहा है, हर जगह पर, हर सतह पर। तो अल्लाह ताला उन्हें कामयाबियाँ अता फरमाए। बड़ी शहादतें हो गई हैं, उनके लिए ख़ुसूसी दुआ किया करें। और हमारी जो फ़ौज है, हमारी रीढ़ की हड्डी है पाकिस्तान की, तो अल्लाह ताला इन्हें अपनी हिफाजत में रखे, आमीन। पुरानी 2 खबरों पर एक नज़र, उनकी अपडेट सुन लीजिए। एक तो मरियम औरंगज़ेब का कल का जो हरासमेंट का वाक़या हुआ था, उसके बारे में थोड़ी पेशरफ्त हुई है। वो अंदरूनी ज़राए कह रहे हैं मुस्लिम लीग नून के कि इसके बारे में अब जल्द फैसला कर लिया जाएगा। एक तो उधर कोई अदालतों में केस चलाने की बात हो रही है, इधर उनका डाटा निकलवा कर कि आया वो क्या करते हैं क्या नहीं करते। सुनने में आया है कि वो लफंटर हैं, गवर्नमेंट के पैसे पर पल रहे हैं, उधर के हुकूमत के पैसे पर, चैरिटी के पैसे पर। बहरहाल ये कटा छटा सामने आ जाएगा। तो इस पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया है, जल्दी कोई खबर मिलेगी। दूसरी अहम खबर थी ऑडियो लीक जो हुई हैं, वो बड़ी अहम खबर है। उसके बारे में इब्तदाई तहकीकात में जो सामने आया है, तो उस पर तो मैं बात नहीं करूंगा जो भी सामने आया है, मगर ये है कि जो वज़ीर आज़म हाउस में कॉन्फ्रेंस रूम में आईपैड वगैरह पड़े होते हैं, जिन पर तमाम लोग बैठे होते हैं, इनमें ऑडियो रिकॉर्डिंग की भी सहूलत मौजूद है। कोई इंडिया का ऐप लिया गया था जो इसमें इंस्टॉल किया गया था, सब में जाहिर सी बात है ख़रीदा गया था। तो शक ये जाहिर किया जा रहा है कि उस ऐप के ज़रिए हैकिंग की गई। वल्लाह इल्म, मुकम्मल खबरें आएंगी तो फिर आपसे कुछ शेयर करूंगा, अभी कुछ शेयर करना मुनासिब नहीं है। ये हादसा कब रौनमा हुआ, हादसा मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये अगर किसी और ने किया होता तो अब तक इमरान खान साहब के हवारी और उसके आसमान सर पे उठा लेते। ये उन्हीं के दौर में ये हुआ, क्योंकि आईटी के मास्टर हैं ना, आईटी में कुछ भी कर सकते हैं। तो आईटी की अब खेल देख लें। फिर एक सबसे बड़ी अहम बात इसमें यह भी पेशरफ्त हुई है कि इमरान खान साहब को कैसे पता है कि अब जो ऑडियो लीक आ रही है उसमें क्या है। ये बड़ा अहम पॉइंट है। बहरहाल कट्टा छटा सामने आने में थोड़ी देर लगेगी, आ जाएगा। तीसरी खबर है जी कि जो आज की खबर है, बच्चों के अगवा के सिलसिले की खबर है। ये भी इंतहाई अफसोसनाक खबर है। तो इसमें जनाब ये है कि उकाड़ा और ख़ुसूसन जो भावल नगर के इलाके हैं, उधर बहुत से सरगर्म अमल हैं अगवाकार। भावल नगर के इलाके में तो अब तक 3 अगवा हो चुके हैं बच्चे, जिनकी उम्रें 12 से 18 साल तक बताई जाती हैं। उनको अगवा करने का तरीक़ाकार ये है कि उनको लड़कियों के ज़रिए, खूबसूरत लड़कियों के ज़रिए टेलीफोन करवाए जाते हैं, उनकी नाजेबा गुफ्तगू की जाती है, फिर उनसे नाजेबा तस्वीर लेकर उनके घर भिजवाई जाती हैं अगवा कर कर। तो पैसे तावान मांगा जाता है। पता ये भी चला है कि वो अगवा करके सिंध और पंजाब की सरहद के नज़दीक कच्चे के इलाके में ले जाए जाते हैं, और वहाँ से ये, जहाँ पुलिस का अमल दखल नहीं है। जो शहरों में अगवाकार
इकट्ठे हो गए हैं। ये असल में सैलाब ज़दगान जो आए उसकी आड़ में कच्चे के इलाके कुछ अगवाकार भी आ गए। वो अपनी औरतों के ज़रिए घरों का जायज़ा ले रहे हैं और उकाड़े में इस तरह की एक वारदात हुई है। अगवाकार भी पकड़ा गया है। कार के पास से आप देखें कि मास्क वगैरह भी निकले हैं। इसका मतलब है वो डकैती करने में भी माहिर होगा, चोरी करने में भी माहिर होगा। उसकी दीदा दिलेरी देखिए ज़रा, कैसी दीदा दिलेरी है। और ये मेरा आप सबसे मशवरा है, मेरा आप सबको मशवरा है कि अपने बच्चों को अपनी हिफाजत में स्कूल में लेकर जाइए और स्कूल से लेकर आइए। एक और ख़त जनाब उकाड़े से ही है कि उन्होंने अपना स्कूल वालों ने, असातिज़ा ने अपने बरी ज़िम्मा होने का ऐलान कर दिया है कि जी अगर कोई बच्चा अगवा होता है तो हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं, स्कूल से आप लेकर जाएं, लेकर आएँ। वो ख़त भी मंजरेआम पे आया है, उसको भी देख लीजिए कि यानी कि तमाम बरी, सिक्योरिटी इदारे भी बरी, पुलिस भी बरी, सब बरी, अपने अपने रिस्क पर जो मर्जी करें जनाब। आपकी कोई प्रोटेक्शन नहीं है, ना आपके बच्चों के लिए कोई अपने इस पाकिस्तान मुल्क में प्रोटेक्शन है। आप खुद अपने लिए जो कर सकते हैं कर लें। तो अगर आप कोई किसी के खिलाफ इक़दाम करेंगे तो आप ही पकड़े जाएंगे। डाकू, चोर, लुटेरे, फ्रॉडिये नहीं पकड़े जाएंगे, क्योंकि वो तो छूट जाते हैं। पकड़े आप ही जाएंगे, क्योंकि आपने अपने खुद जो उसके लिए खुद सेल्फ के लिए जो इक़दाम किया, अगले को मारा, उठा, तो पर्चा आप पे दर्ज होगा भाई। ये असूल है। तो अल्लाह ताला रहम करे जनाब। पेशावर बोर्ड ने एक कट्टा खोला है जनाब। दीनियात की किताब में, इस्लामियात की किताब में जनाब एक थोड़ी सी चेंजिंग की गई है जो इंतहाई ख़तरनाक है। असम्बली की एक रुकन ने तवज्जो दिला नोटिस पेशावर असम्बली में पेश किया है, पख्तूनख्वा असम्बली में। तो वो आपके सामने है, उसको भी देख लीजिए, पढ़ लीजिए कि क्या कट्टा खोला है। इसहाक डार साहब लंदन से जनाब पाकिस्तान पहुंच गए हैं। तो इसहाक डार साहब माशाल्लाह अच्छे मईशतदान हैं, अच्छे वजीर खाना रहे, और इसमें कोई शक व शुबे की बात नहीं है। अब वो क्या गिद्दड़ सिंगी डालते हैं जिससे मुल्क की मईशत संभल सके, ये आने वाला वक्त बताएगा। याद रहे कि पिछली बार इसहाक डार साहब को इसलिए उतारा गया था कि उन्होंने पैसे देने से इनकार कर दिया था। किसको दिया था इस बात को छोड़ दें, तो उसकी वजह से वो उफ्ताद में आ गए थे। अब देखें क्या बनता है क्या नहीं बनता। बहरहाल अच्छे वजीर ख़जाना हैं और जानते हैं सारे पाकिस्तान की मईशत को कि इसको कैसे संभाला देना है। उनके आते ही डॉलर का रेट भी 3 रुपए के करीब नीचे आ गया था। कल उन्होंने हल्फ उठाना है, पहुंच वो गए हैं, कल वो हल्फ उठा लेंगे। अब देखें क्या बनता है। बहरहाल असरात आते आते थोड़ा टाइम तो लगता है। बहरहाल हम भी इंतज़ार करेंगे। एक और ख़बर है, लंदन में नवाज शरीफ के सेक्रेटरी राशिद नसर पर नामालूम अफराद ने चाकू से हमला किया जी। ये अभी कोई 2-3 घंटे पहले की खबर है। तो बच गए हैं, अल्लाह ने उन्हें बचा लिया है। आखिरी खबर आने तक उनकी हालत खतरे से बाहर थी। बहरहाल लंदन में असल में जो हरासमेंट के वाक़यात और ये जो वाक़यात यूथ ये कर रहे हैं, इन पर काबू पाने की ज़रूरत है। इमरान ने कौम को इतना बिगाड़ दिया है कि असल में लोग कहते हैं पाकिस्तान में वेले हैं। पाकिस्तान में वेले नहीं हैं। ओवरसीज़ के बहुत से ऐसे लोग वेले हैं जो वहाँ की गवर्नमेंट की चैरिटी खा रहे हैं जनाब, करके जी हम वेले हैं, मर गए, लुट गए, फुकरे हो गए। हाँ जी, कई तो जनाब बीवियों को तलाक दे के 2-2 फ्लैट लेकर रह रहे हैं।
کئی کچھ کر رہے ہیں، کئی کچھ کر رہے ہیں، یعنی کہ کرائم میں پاکستانی اوورسیز میں بہت زیادہ آگے ہیں، جتنا بھی کہہ لیں کم ہے، مگر وہاں سے آئیں گے انتہائی ڈیسنٹ لگیں گے کہ ہم پتہ نہیں کیا چیز بنے ہوئے ہیں، فکرے فکرے 4 گھنٹے دوستوں سے باتیں کرتے رہیں گے، 4 گھنٹے چیٹ کرتے رہیں گے، تو رشتہ داروں سے فون کرنا ہوگا، 1 منٹ کا ویلا نہیں ٹائم ہے پا جی، کام ہی بڑا کرنا پہنتا ہے، ماں باپ پیسے مانگے گے، ٹکا جیب میں نہیں ہے، یہ حقیقت بات۔ اور وہاں کی سیاسی سرگرمیوں میں، پاکستان کی سیاسی سرگرمیوں میں ایسے حصہ لیں گے جیسے ان سے بڑا ہمدردی کوئی نہیں پاکستان کا، اور یہ پاکستان آنا بھی نہیں چاہتے۔ مزے کی بات تو یہ ہے۔ 12 تو آخری خبر سب سے خطرناک ہے جناب، عمران خان صاحب نے گورنمنٹ کالج یونیورسٹی میں آج ایک کنونشن سے خطاب کیا ہے۔ بیسیکلی تو وہ آئی ٹی کا کنونشن تھا، بقول ڈاکٹر اصغر زیدی صاحب کے، جو وہاں کے وائس چانسلر ہیں، بڑے معصوم ہیں بیچارے، میں بھی ویسے راویہ نہیں ہوں، بڑے معصوم ہیں، اور اتنے معصوم ہیں کہ بس خدا کی پناہ۔ ایک انٹرویو میں ابھی تھوڑا دیر پہلے میں سن رہا تھا، کہہ رہے تھے جی مجھے تو یہ بتایا گیا تھا جی یہ آئی ٹی سے ریلیٹڈ ہے، اور میں ظاہر ہے بچوں کی تربیت کے لیے، اسٹوڈنٹس کی تربیت کے لیے اس کو اہم سمجھتا تھا، اور مجھے پتہ بھی نہیں تھا کون کون سے مہمان تشریف لے آ رہے تھے۔ وائس چانسلر صاحب کہہ رہے ہیں، ڈاکٹر اصغر زیدی صاحب، سید بادشاہ کہ نہیں، یہ ڈاکٹر ارسلان صاحب نے، ارسلان خالد جو ہیں ان کے آئی ٹی کے، آپ کو پتہ ہے ارسلان خالد کون ہے، جو غداری کے فتوے لگاتا تھا، ٹرینڈ چلاتا تھا اس پر۔ آج کل جناب یہ آئی ٹی کا انچارج ہے، لاہور میں بیٹھتا ہے، اور پی ٹی آئی کی اب بھی آئی ٹی کا انچارج ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے بھائی۔ بڑے بڑے منظر عام سامنے آئے، آڈیو ٹیپ سامنے آئی، مگر کوئی بال بیکا نہیں کر سکا۔ چلیں، تو وہ جناب وائس چانسلر صاحب کہتے ہیں جی وہ تو سارا ڈاکٹر احسان مرزا نے گیسٹ وغیرہ کا انتظام کیا، سارا چیف گیسٹ جو تھے انہوں نے بتایا جی عمران خان صاحب ہیں۔ میں نے کہا چلو اچھی بات ہے، وہ آئی ٹی کے اوپر نالج دیں گے۔ یہ صورتحال ہے جناب۔ تو وہاں ہوا کیا ہے، عمران خان صاحب نے وہاں اسٹوڈنٹ کو اکسایا ہے۔ کیسے اکسایا ہے؟ بڑے بولے پن سے، جیسے ان کی عادت ہے کہ میں تو کچھ بھی نہیں کر رہا۔ کہتے ہیں کہ آپ کو پتہ کون ہے اس کے پیچھے؟ 3 بار سوال پوچھے جناب، 2 بار سب جناب اسٹوڈنٹ، ظاہر سی بات ہے یوتھیے تھے، اکٹھا کر کے لایا گیا تھا۔ انہوں نے جناب چیف کا نام لے دیا، ایک انصافیہ، یوتھ آف انصافیہ میں فرق ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا۔ انصافیہ، اس کے دل میں جوش اٹھا، مائک آ کے پکڑ لیا کہ آپ نے جنرل صاحب کا نام کیوں لیا۔ غیرت تھی موجود، میں آپ کو پہلے بھی بتا دوں، انصافیوں میں غیرت ہے، یوتھیوں میں غیرت نہیں ہے، عمرانڈوز میں تو بالکل نہیں ہے۔ تو وہ اکسا رہے ہیں وقفے سے عوام کو، آج اسٹوڈنٹس کو انہوں نے اکسایا ہے کہ باہر نکلو، باہر نکل سے مراد لانگ مارچ کرو۔ آخری خبر جناب اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ تقریباً 2 گھنٹے عمران خان نے وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے ملاقات کی ہے جناب۔ کیا کھٹ پٹ کی ہے ابھی تک اس کی خبر کوئی باہر نہیں آئی۔ اب دیکھیں اس کو اجازت دیتے ہیں پرویز الہی صاحب اس ونگ سے، پنجاب کے ونگ سے لانگ مارچ کرنے کی۔ 2 ونگ ہیں ان کے پاس خصوصی، ایک خیبر پختونخوا، ایک پنجاب۔
اب پنجاب کے ونگ سے اجازت لینا، یہ یہاں سے تحریک اٹھانا عمران خان کے بس کی بات نہیں ہے، اور چودھری پرویز الہی کے بس کی بھی بات نہیں ہے۔ 2 گھنٹے تک ملاقات میں کیا طے پایا؟ آیا انہوں نے حامی بھری چودھری صاحب نے کہ نہیں بھری؟ یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ پچھلے دنوں میں نے اپنے ویلاگ میں خبر دی تھی کہ دونوں بھائیوں میں صلح ہو گئی، مگر ایک تقریب میں، ظہور الہی صاحب کی تقریب میں وہ علیحدہ علیحدہ آئے، تو جس سے یہ ثابت ہوا کہ یہ خبر کوئی سچائی پر مبنی نہیں تھی۔ سچائی پر مبنی ہو بھی سکتی ہے، مگر سچائی پر مبنی نہیں تھی۔ اب بات یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی عمران خان سے جو ملاقات ہوئی ہے، پہلے اس نے 2 ملاقاتیں نہیں کی۔ عمران خان آئے ہیں، ڈھونڈتے رہے ہیں جناب چیف منسٹر ہاؤس میں، یہ ذرا معافی چاہتا ہوں، مچھر آ جاتا ہے، تو مچھر آج کل ڈینگی بہت پھیلا ہوا ہے، لاہور میں بھی، خیبر پختونخوا میں تو خیر بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے۔ پچھلی دفعہ بہت سے لوگ مر گئے تھے، کوئی پرواہ نہیں کی تھی، عمران خان کی حکومت میں ہی مر گئے تھے، کوئی پرواہ نہیں کی تھی اس نے۔ 8 سال سے اس کی حکومت چل رہی ہے، کوئی پرواہ نہیں، لوگ مرتے ہیں، مرتے چلے جائیں، اس کو اب بھی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ سیلاب سے لوگ مر رہے ہیں، لوگ لاشیں نکال رہے ہیں، تو اب بھی سیلاب کی وہی صورتحال ہے، مگر اسے کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اس کو اپنی انا کی، اپنے غرور کی، اپنے تکبر کی پناہ ہے، سے پیار ہے، اسی کی خواہش ہے، اور لوگوں کو اکسانے کی خواہش ہے۔ اصل میں یہ نیگیٹو مائنڈ بنتا ہے، نیگیٹو مائنڈ۔ ایک ہوتے ہیں پازیٹیو اور نیگیٹو، ایک ہوتے ہیں بالکل پازیٹیو، جو بہت کم لوگ ہوتے ہیں۔ ایک پازیٹیو اور نیگیٹو، مثبت اور منفی، یہ تقریباً لوگ ہوتے ہیں، اور منفی لوگ چیدہ چیدہ ہوتے ہیں اور انتہائی خطرناک ہوتے ہیں۔ عمران خان انہی میں سے ایک ہے۔ یہ نیگیٹو طور پر ہر چیز کو سوچتا ہے اور اس پر عمل درآمد کرتا ہے۔ تو بات ہو رہی تھی ان کی ملاقات کی کہ کیا بنا، تو میرا نہیں خیال چودھری پرویز الہی صاحب ایسا اقدام اٹھائیں گے، کیونکہ چودھری پرویز الہی صاحب اسٹیبلشمنٹ کے علاوہ کوئی قدم نہیں اٹھا سکتے۔ انہیں پتہ ہے میں اب جب بیٹھا ہوا ہوں تو مجھے چاہے آشیرواد حاصل ہے یا نہیں ہے، مگر میں بیٹھا ہوں، کسی بھی ٹائم الٹ سکتا ہوں۔ تو اب دیکھیں کیا بنتا ہے۔ زور شور، جوڑ توڑ جاری ہے، جو 2 دن بعد زیادہ تیزی سے منظر عام پر آنا شروع ہو جائے گا، اور نومبر میں اس کا تیا پانچا ہو جائے گا۔ اب نومبر تک کون رہتا ہے، کون نہیں رہتا، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ امید ہے عمران کو اس کے تمام جو سرکردہ گناہ ہیں ان کی سزا ضرور ملے گی۔ آج کے لیے اتنا ہی، شیخوں کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔